अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आप बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे 19 रूल्स ऐसे हैं, यानी 19 रूल्स ऐसे हैं जो कि आपके लिए जानना ज़रूरी हैं। अगर आप इन्वेस्ट कर चुके हैं या करने वाले हैं तो दोनों तरह से आप लोगों के लिए ये रूल्स जो हैं जानना ज़रूरी हैं। तो यहाँ पे अक्सर इन्हीं रूल्स के हवाले से आप लोगों के कमेंट्स आते हैं, तो मैं आप लोगों को ये एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। ये मेरी अपनी जो पर्सनल वेबसाइट है, यहाँ पे मैंने इसको उर्दू और इंग्लिश दोनों में अच्छी तरह से कोशिश की है कि आसान लफ्ज़ों में आपको समझाने के लिए ट्रांसलेट करके लिखा हुआ है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आएगी। यहाँ पे जो मोस्टली एक सवाल पूछा जाता है, जो कि आज भी मुझसे पूछा गया है, बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट से अगर आप लंबे अरसे तक प्रॉफिट नहीं निकालते तो क्या इसके ऊपर जो जो एक नया साल स्टार्ट होता है बजट के बाद, जैसे जुलाई से स्टार्ट होता है, तो क्या इसके बाद आपको जो प्रॉफिट है ये दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा? इनका कहना है कि कुछ यूट्यूबर्स कहते हैं कि मुनाफा जो है वो फ्रीज़ हो जाता है। तो इस बारे में यहाँ पे इनको मैं जवाब देना चाहूँगा और ये रूल जो हैं वो भी यहाँ पे मैं शेयर करना चाहूँगा। और फिर हम कुछ बात करेंगे जो प्रॉफिट रेट्स के हवाले से इस वक्त ख़बरें आ रही हैं कि जुलाई में जो बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट है इसके ऊपर प्रॉफिट रेट बढ़ेगा। तो डेफ़िनेटली यहाँ पे मैं ये कहना चाहूँगा कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने जो यहाँ पे शरह सूद है उसमें इजाफ़ा किया है। तो इसके बाद जो प्राइवेट बैंक हैं वो भी कोशिश करते हैं कि जितने भी उनके सरमायाकार हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफ़ा दें सेविंग अकाउंट्स पे, और कौमी बचत की भी कोशिश होगी कि वो इस प्रॉफिट को मद्देनज़र रखते हुए बढ़ाएं, यानी जो नई पॉलिसी आई है उसके मुताबिक। अब ये देखना है कि बढ़ाते कब हैं। जब तक इसके ऊपर कोई इन्फॉर्मेशन निकल के नहीं आती, मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि जितनी भी वीडियोज़ आपको देखने को मिलेंगी सब की सब वो फेक हैं। जैसे कोई इन्फॉर्मेशन आती है हमें ऑफिशियल ज़राए से भी पता चल जाता है, और दूसरा जो है जो अंदर की ख़बरें होती हैं वो भी हम तक पहुंचती हैं। तो कोशिश होती है कि जब तक अथेंटिक इन्फॉर्मेशन ना आए हम इस चैनल पे शेयर नहीं करते। तो अब जो यहाँ पे सवाल पूछा गया है हमारे सब्सक्राइबर हैं या हमारे देखने वाले हैं उनकी तरफ से, तो यहाँ पे मैं बाकायदा तौर पे इसको जो है यहाँ पे शामिल करना चाहूँगा इस सवाल की, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को इस तरह के मसले जो हैं दरपेश होते हैं। स्पेशली मेरे पास एक दिन ईमेल आया था पहले कि इन्वेस्टमेंट करने के बाद एक आदमी जो है वो अपने बच्चों के साथ बाहर चला गया। तो जब वो वहाँ पे सेटल होते हैं उनके बच्चे, तो फिर पाकिस्तान में उनका कई सालों तक चक्कर नहीं लगता। तो अब इन्वेस्टमेंट तो उनकी हो चुकी होती है, तो वो प्रॉफिट भी नहीं निकाल पाते। तो उस सूरत में यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ कुछ जो इन्फॉर्मेशन है वो शेयर कर दूँगा। इस भाई का भी जवाब जो है यहाँ पे इस वीडियो में शामिल हो जाएगा। मैं कोशिश करता हूँ यहाँ पे आप लोगों के लिए वो मुकम्मल जो रूल है वो शेयर कर देता हूँ। यहाँ पे अगर देखें तो ये 15A, अगर यहाँ पे आप देखें तो इंग्लिश और उर्दू दोनों में आपको मिल जाता है। तो मैं आपको उर्दू में यहाँ पे पढ़ के सुनाता हूँ कि वो सर्टिफिकेट्स जिनके सिलसिले में डिपॉजिटर जो है डिपॉजिटर ने 1 साल की मुद्दत तक कोई लेन देन नहीं किया तो इनको डेड सर्टिफिकेट के तौर पे निशान ज़दा किया जाएगा, और इंचार्ज ऑफ इशू की पेशगी मंजूरी के बगैर सरमायाकारी के ज़रिए किसी भी लेन देन की इजाज़त नहीं होगी। यानी जब भी आप कोई भी इस तरह बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट परचेज़ करते हैं और फिर उसके ऊपर 1 साल तक आप प्रॉफिट भी नहीं निकालते तो इसको डेड डिक्लेयर किया जाता है। ये नहीं होता कि आपका प्रॉफिट जो है वो ख़त्म हो जाता है, लेकिन उसके बाद उसके ऊपर जो है वो प्रॉफिट लगना एक तरह से वो बंद हो जाता है, क्योंकि कोई बंदा उसके यानी प्रॉफिट के बारे में राब्ता ही नहीं कर रहा, लेन देन के लिए राब्ता ही नहीं कर रहा। तो ये हुकूमत की एक पॉलिसी है, इसके ऊपर है जो कौमी बचत भी उसको फॉलो करती है कि जब भी इस तरह का इशू होता है तो यहाँ पे जो आगे रूल है वो कहते हैं कि अगर सर्टिफिकेट को ख़रीदारी की तरफ से मैच्योरिटी की तारीख से 2 साल तक इन कैश नहीं किया जाता, तो ये भी आगे एक चीज़ है कि जब आपकी जो सर्टिफिकेट है वो मैच्योर हो जाते हैं, यानी 10 साल ख़त्म हो जाते हैं, तो उसके ऊपर 2 साल तक अगर कोई उसको इनकैशमेंट उसकी नहीं करवाता तो वो जो उसकी रकम है वो वफाकी हुकूमत के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाती है।
تو یہ یہاں پہ ایک چیز آ جاتی ہے کہ اگر بشرطِ اس کے کہ سرٹیفکیٹ کی جو قیمت خرید ہے نامزد یا جانشین کی درخواست پر جیسا کہ معاملہ یعنی اگر فار ایگزامپل اس کے پیچھے جو ایک نامنی ہے یا جانشین ہے اس کی اگر درخواست آتی ہے تو پھر وہ اس کو بحال کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک لازمی جو رولز ہیں ان کو آپ فالو کریں، فالو کرنے کے بعد آپ کو یہ ساری چیزیں پتہ ہونی چاہیے۔ اچھا یہاں پہ ایک اور اس میں یہ ایڈ کیا گیا ہے کہ اگر سرٹیفکیٹ کی خریدار یعنی نامزد یا جانشین کی طرف سے جمع ہونے کی تاریخ سے 6 سال تک منافع کا دعویٰ نہیں کیا جاتا جیسا کہ معاملہ اس پر قابل ادائیگی منافع کے سلسلے میں حکومت کی ذمہ داری ختم ہو جائے گی، ایسی صورت میں منافع کے حساب سے کوئی رقم ادا نہیں کی جائے گی۔ اب یہاں پہ جو ان بھائیوں کا سوال تھا کہ کیا ہمیں پرافٹ جو ہے وہ ملے گا، تو انہوں نے یہاں پہ یہ ایک چیز بتا دی ہے کہ یہاں پہ اگر آپ 6 سال تک منافع کا بالکل دعویٰ ہی نہیں کرتے تو اس صورت میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو منافع ہے وہ حکومت پھر اس سے بری و ذمہ ہوتی ہے، پھر آپ کو کوئی پرافٹ نہیں دیا جاتا۔ مزید آپ اس کو انگلش میں بھی ریڈ کر سکتے ہیں اور اس کی آپ ٹرانسلیشن دیکھنا چاہیں تو وہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ کچھ طریقہ کارز ہیں، میں اس کے آپ کے ساتھ لنک ڈسکرپشن میں ویڈیو کی جو ڈسکرپشن ہے اس میں دے دوں گا، تو آپ اس کو کیئرفلی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر یہاں پہ کسی جگہ آپ کو لگے کہ ٹرانسلیشن صحیح نہیں ہے کیونکہ یہ آٹو ٹرانسلیشن ہے، تو آپ اس کو دوبارہ سے گوگل ٹرانسلیٹر کے ذریعے سے یا دوسرے کسی ٹرانسلیٹر کے ذریعے سے جو بالکل آپ کو ایکوریٹ انفارمیشن دے، تو آپ سمپلی یہاں سے کاپی کرنے کے بعد اس کو وہاں پہ پیسٹ کریں گے اور آپ اس کو مزید آسان لفظوں میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ امید کرتا ہوں کہ آپ کو جو آپ کا جو سوال تھا کہ آپ کو انفارمیشن مل گئی ہوگی کہ ایسا کوئی سین ہوتا نہیں ہے کہ آپ کا پرافٹ جو ہے وہ مر جاتا ہے، لیکن آپ کوشش کریں کہ ایک سال کے اندر اندر آپ اپنا پرافٹ جو ہے وہ کلیم کر لیا کریں۔ اگر آپ فار ایگزامپل آؤٹ آف کنٹری ہیں یا کسی بھی طرح سے آپ پرافٹ کلیم نہیں کر سکتے تو کسی کو آپ اتھارٹی دے سکتے ہیں، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ بندہ آپ کی جگہ پہ جا کے کلیم کر سکتا ہے۔ تو اس لیے جو ہے کوشش کریں کہ خود وزٹ کریں قومی بچت کو، یا جو آپ نے بندہ نومینیٹ کیا ہے اس کے ذریعے سے آپ اپنا پرافٹ جو ہے وہ حاصل کرتے رہیں۔ اب جو ہے تھوڑی سی یہاں پہ آسانی بھی ہو گئی ہے کہ جو قومی بچت آپ کو ایک سیونگ اکاؤنٹ کھولنے کی یہاں پہ جو آفر کرتا ہے کہ بھئی آپ سیونگ اکاؤنٹ اوپن کروائیں، آپ کا ڈائریکٹ جو پرافٹ ہے اس میں جاتا رہے گا، تو یہ ایک بیسٹ آپشن ہے۔ آپ کا جو پرافٹ ہے آٹومیٹک چلا جاتا ہے اور پھر اس پرافٹ کے اوپر بھی آپ کو جو سیونگ اکاؤنٹ ہے اس میں پرافٹ لگتا رہتا ہے۔ تو یہ ایک پرافٹ در پرافٹ ہوتا ہے اور اس سے آپ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ کافی سارے لوگ یہاں پہ پوچھتے رہتے ہیں، تو ان کے لیے یہ بھی انفارمیشن ہے کہ جب آپ کا پرافٹ آپ کے اکاؤنٹ میں کریڈٹ ہو جاتا ہے تو اگر آپ کا سیونگ اکاؤنٹ ہے تو اس میں جو آپ کا پرافٹ ہوگا اس کو ہر دن جب یعنی حساب جو ہے سیکنڈ ٹائم کیلکولیٹ ہوتا ہے، جو بھی منیمم آپ کا بیلنس ہوگا اس کے اوپر آپ کو پرافٹ جو ہے وہ کیلکولیٹ ہو کے آگے جو 6 مہینے بعد جیسے ہوتا ہے سیونگ اکاؤنٹ کا، تو وہ آپ کے جو اکاؤنٹ میں ہے وہ پرافٹ جمع ہوتا رہے گا۔ تو یہ بہت اہم انفارمیشن ہے، میں نے باقاعدہ اس کو 25 میں سے اپ گریڈ کر دیا تھا اپنی ویب سائٹ کے اوپر۔ مزید اس حوالے سے میں انشاءاللہ تعالی آنے والے ٹائم پہ کچھ آسان بلاگز جو ہیں وہ اپلوڈ کروں گا تاکہ جو زیادہ تر لوگوں کے مسائل ہیں یا انفارمیشن ہے وہ یہاں پہ اس ویب سائٹ پہ ہونی چاہیے۔ دوسرا جو پرائز بانڈز کے حوالے سے ریزلٹس ہیں اور دیگر چیزیں ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالی جلدی آپ کو اس ویب سائٹ کے اوپر دیکھنے کو ملیں گی۔ تو آپ یہاں پہ جوائن کر سکتے ہیں اس ویب سائٹ کو، سمپلی یہاں پہ اپنا ای میل ایڈریس جو ہے وہ سائن اپ کریں، لکھیں اور سائن اپ کر دیں، تو جو بھی بلاگ ہم یہاں پہ اپڈیٹ کریں گے یا اپلوڈ کریں گے تو آپ تک اس کی انفارمیشن پہنچ جایا کرے گی بائی میل۔ تو اگر آپ کو اچھا لگے یا مناسب لگے تو جب ٹائم ہو تو آپ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو دوستو، امید کرتا ہوں آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہوگا، اور مزید جو پرافٹ ریٹس کے حوالے سے جو لوگ پوچھ رہے ہیں کہ پرافٹ ریٹ جولائی میں کیا ہوگا، تو اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جو پرافٹ ریٹس ہیں ابھی تک اس کے اوپر
کوئی خبر قومی بچت نہیں دے رہا۔ اگر کوئی آفیشیل ذرائع سے خبر آئے گی تو آپ لوگوں تک سب سے پہلے ہم انشاءاللہ پہنچائیں گے۔ اس ویڈیو کو ہم یہاں پہ ختم کر دیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ نئی انفارمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک اللہ حافظ۔